गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, सलाम, नमस्ते। दुनिया भर के पंजाबियों को परवेज़ रोशन का प्यार भरा सत श्री अकाल। यार आप जहाँ भी हैं ना, खुश रहें और बहुत ही खुश रहें। मैं तुम्हें फिर कहता हूँ, खुश रहो। आज मैंने आपको बहुत बड़ी एक बात सुना दिया, याद रखें और इसको पढ़ें कि ये कहाँ पे लिखा है कि मैं तुम्हें फिर कहता हूँ कि खुश रहो। आज जो कुछ मैं आपके पास लेकर आया हूँ ना जी, वो एक बहुत ही, अगर चलते चलते यार आप इसको ज़रा चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, घंटी वाला बटन भी दबा दो, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। किसी ਨੂੰ शेयर कर दो जो चंगी लगे तो पहले सुन लो, पहले आप सुन लें, फिर उसके बाद आप इसको शेयर करें। अगर आपने को वाकई अच्छी लगे, कोई 1%, 2%, 5, तो लाइक भी कर दीजिएगा यार। वरना आप जिसको ज़रूरत है उस बंदे को आप ज़रूर ये शेयर कर दें। तो ये एक कहते हैं कि जो सदका जारिया है, अच्छी बात जो आपको समझ आ रही, आपको अच्छी लग रही और आप उसको ज़रूर किसी के साथ शेयर करें, तो ये एक अच्छी बात है। तो आपको खुदावंद आपको इसका सिला दे सकता है, मैं तो कुछ नहीं दे सकता, और यही कुछ आप मेरी मदद कर सकते हैं। तो चलिए आज हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही अहम, हम आज दो मौज़ूआत पर बात करेंगे। एक तो है कि पाकिस्तान के अंदर जो मैं आपको एक अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा, और जो हमारे सरकारी जो गवर्नमेंट के सर्वेंट्स हैं, जो एम्प्लॉइज़ हैं बड़े बड़े डिपार्टमेंट्स के अंदर, उनके साथ किस तरह का डिस्क्रिमिनेशन होती है, किस तरह उनके साथ परसिक्यूशन होती है। आज मैं आपके साथ ये चीज़ें भी शेयर करूंगा, और उन्हें क्यों प्रमोट नहीं किया जाता, उन्हें क्यों 22 स्केल में नहीं भेजा जाता, उन्हें क्यों उन्हें पीछे की तरफ धकेला जाता है, 19 वाले को 9 पे ले आते हैं। आखिर ये क्या हो क्या रहा है उस मुल्क के अंदर, जहाँ पे आप इस्लाम का भी नाम लेते हैं, आप लिबरल भी हैं, आप सेकुलर भी हैं, जहाँ आपको ज़रूरत होती है, यानी कि नज़रिया ज़रूरत के तहत वो मुल्क जो चल रहा है। आज हम उस पर बात करेंगे। एक तो ये मुद्दा है। दूसरा हम बात करेंगे कि जनाब जो बहुत ही एक बड़ा अज़दा गोबरा पास्टर अनवर फैयल, वो जनाब अब अमेरिका से पाकिस्तान यात्रा पर जा रहा है। वहाँ पे वो बहुत से, फिर उसने कोई ना कोई अमेरिका से कोई पार्टी घेरी होगी, वहाँ जाके कुछ वो एडवांस उनसे वहाँ से ले लिया होगा उसने, ज़ाहिर है। वो अब मेरा ख्याल है, मेरी इतलात के मुताबिक वो संडे को लाहौर में अपने चर्च के अंदर फिर खिताब फरमाएंगे, सरमन देंगे, फिर एक नए फ्रॉड का सिलसिला शुरू करने वाले हैं। लेकिन जो इतलात हैं, जो मालूमात हैं, जो इन्फॉर्मेशन है, वो ये है कि जो इन्होंने फजल टाउन का अनाउंस किया हुआ है ना जी, काने की तरफ जो ज़मीन ले रखी है, कॉलेज, और ये एक बड़ा फ्रॉड, जिसके वो बंदे के पैसे भी खा गए हैं, कबाल जेम्स के। वो 65 लाख है कि 60 लाख है कि बेचारा रो रहा है इनकी जान को, अभी हम तुम्हें अमेरिका ले जाएंगे। हमें वो भी पता चला कि ये कितने बड़े स्केल पर, कितने बड़े इनका नेटवर्क है वीज़ों के लिए भी। यार खौफ, खुदा का खौफ जो लगे हुए हैं ना साथ इनके, ये जनाब, अब मैं नाम नहीं लेना चाहता आप लोगों के, मेरी आपसे कोई ज़ाती इंटरेक्शन नहीं है, ये बात अपने जहन में रखो। लेकिन मसीही कौम पे यार रहम कर दो, कुछ तो रहम कर दो। अभी मैं बताऊंगा, अभी जो शौकत चूड़ है ना, चुंग वाला, वो कितने लोगों को फंसा कर लाता है। इनके पास पहले तो वो मनीर भट्टी था ना, जिसने कई लाखों इनको डॉलर खिलाए, और वो आजकल खुद भी फिर वो FIR में भी चला गया, उस पर FIR भी कटेगी, वहाँ जूतियाँ खाता रहा, छतरौल उसकी होती रही। अभी कुछ और लोग हैं, और अभी एक बहार कॉलोनी के अंदर फिर कुछ लोग जो है ना, वो अपना जाल, इन्होंने जो नेट बुना हुआ है ना, शौकत फजल ने, बीनश ने, अपने आप को पादरी कह रही है, वो भी खुदा का खौफ शर्म से डूब गए मर जो इतने बगैरत लोग, ये खुदा के कलाम से कितना दूर जा चुके हैं। तो मैं आपको ये बता दूं, अभी जो उनका प्लान है वहाँ पे वो क्या अनाउंस करने वाला है कि वो जिन लोगों ने पैसे दिए थे और उनके पास फाइल्स वगैरह हैं, उनकी वो जो उनको घरों की वो तकसीम दे रहे हैं फजल टाउन के लिए, जो उन्होंने नाम तजवीज़ किया था या रखा हुआ है, पता नहीं कब वो देंगे। तो मुझे जो मालूमात मिली हैं वो यही है कि शौकत फजल बना रहा है, ये जो आशिक चूड़ है चूंग वाला, वो उनका कार्य ख़ास है ना, वो सप्लाई देता है उनको मुख्तलिफ। यार इस बेचारे ने तो दूध ही सप्लाई किया था कबाल जेम्स ने, तो इसके दूध के पैसे नहीं दिए। यार ये कितने को अपने बच्चों को ये कौन सी चीज़ें खिला रहे हैं। अब इसमें बताएं, वो कहते हैं जी दूध में जी वो जनाब खाद मिला दी, फलान कर दिया, केमिकल मिला दिया। तो यार ये देखो, जिस बंदे ने खालस ही दिया है उसको पैसे नहीं मिले, जिसका नाम इकबाल मसीह है, इकबाल जेम्स है, और वो इनकी जान को रो रहा है सुबह शाम। उस पर कर्जे वाले इसको इतना तंग कर रहे हैं
جن کا اس نے وہ کھائے ہوئے ہیں پٹھانوں، اس نے بھی تو کھائی ہوئے ہیں خیر پٹھانوں کے پیسے اور لوگوں کے پیسے. تو یار بڑے افسوس کی بات ہے. یہ ہے تمہارا مسیحی کریکٹر. اور ایک تو ان کو وہ پلاٹ دے رہا ہے جی. تو یار میری ان سب لوگوں سے درخواست ہے جنہوں نے ان کو، اس گروپ کو، گینگ کو، یہ شوکت فضل کو، عمران فضل کو، رضوان فضل کو، انور فضل کو، ندا ڈانسر چودھری صاحبہ کو، جنہوں نے بھی یہ سارے پیسے دیے ہوئے نا، اپنی فائلز لے کر وہاں پہنچے ہیں. یہ وہاں پہ کوئی اناؤنس کرنے والے ہیں جو ہماری معلومات کے مطابق ہے. دوسری جو بات ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ یار یہ دیکھیں، ہم نے آپ سے وعدہ کیا کہ گورنمنٹ کے اندر وہاں پہ کیا ہوتا ہے. جو لوگ بیچارے پاکستان گورنمنٹ کے اندر، میں آپ ایک چھوٹی سی آپ کو، میں آپ زیادہ لمبی نہیں بات کرنا چاہتا، لیکن یہ میں ایک وارن کر رہا ہوں، الرٹ کر رہا ہوں کہ وہاں پاکستان کے اندر لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، سرکاری ملازمین کے ساتھ، چاہے وہ درجہ چہارم، ان سے اب جھاڑو سے نیچے ان کو اور وہ کیا پکڑا سکتے ہیں. وہ ایک گٹر ہی ہے، گٹر والا بانس ہے جو ان کو دے دیتے ہیں. میرا خیال اس سے نیچے تو وہ زمین کے نیچے چلے گا نا. اب زمین کے اوپر اور زمین کے نیچے چلے گئے. چلیے یہ بھی ان کو دے دیا، اس سے نیچے اب وہ کیا ان کو دے سکتے ہیں. اب سوچ لے، شاید ان کے خیال میں کچھ ہو. تو جناب یہ ہوتا ہے کہ میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں. جب یہ نرگس سیٹھی صاحبہ پرائم منسٹر صاحب کی بڑی کار خاص تھی اس وقت، جو ایک خاص عہدہ ہوتا ہے ان کے پاس، وہ تھی، یعنی کہ پرنسپل سٹاف جو ہوتا ہے نا ان کا ہیڈ، ان کی وہ تھی. اور اسی دور یعنی کہ جب یوسف رضا گیلانی صاحب پرائم منسٹر تھے، تو وہاں ہمارے ایک دوست تھے چودھری صاحب، جو ایوان صدر کا ایک حصہ صدر صاحب کی یعنی کہ انٹروڈکشن میں آتا ہے، اور دوسرا حصہ پرائم منسٹر کے، دو حصوں میں بٹا ہوا ہے جو ایوان صدر ہے. جو لوگ وہاں جاتے ہیں سب جانتے ہیں، صحافی بھی، تمام لوگ بھی جو ان سے منسلک ہیں ان چیزوں سے، چونکہ ساتھ ہی وہ اپنا نیشنل اسمبلی بھی ہے، بالکل دیواریں ان کی ایک ساتھ ہیں. تو وہاں اوپر جا کے سب ایک بھی ہو جاتا ہے. تو میں آپ کو یہ بتانے لگا ہوں بھائی صاحب کہ وہاں پہ ایک ڈائریکٹر کے عہدے پر تعینات تھے ہمارے ایک چودھری صاحب، کرسچن تھے، جن کو بدقسمتی سے. اور میں ایک دن، یہ آپ کو اپنا ذاتی ایک ایکسپیرینس دے رہا ہوں، جب یوسف رضا گیلانی صاحب، ملتان والے پیر صاحب، یہ جناب پرائم منسٹر تھے، اور نرگس سیٹھی صاحبہ ان کی پرنسپلز ہیڈ سٹاف تھی، جو ہیڈ ہوتا ہے نا ان کا، وہ تھی، یعنی وہ جو تو یہ جناب ان کے ڈائریکٹر تھے، وہ نرگس سیٹھی صاحبہ کے، چودھری صاحب تھے ہمارے. تو وہ جناب مجھے ایک فرائیڈے والے دن ایک ایسے اتفاق ہوا ان سے ملاقات کا، مجھے کوئی اپنا ذاتی کام تھا تو میں ان سے ملنے کے لیے گیا. تو جب وہ ٹائم ایسا ہو گیا کہ جناب وہ اذان ہو گئی، تو اب وہ یہ کرتے گئے ہیں کہ جو لوگ اس طرح کے مذہبی جنونی، یہ دہشت گرد لوگ اس ٹائپ کے نا، ان کو وہ دے دیتے ہیں کرسچن لوگوں کو، تاکہ اگر کوئی یہ چائے مانگے تو ان کو چائے نہیں دینی، اگر ان صفائی تو وہ کہے گا ہی نہیں بیچارہ، چائے بھی نہیں کہے گا، صفائی وغیرہ بھی نہیں کمرے کی، بے شک اس کا 19واں سکیل ہو، 20واں ہو، 18واں ہو، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ میں آپ کو، یہ آپ بھی تجربہ کر لیں. جس کا دل چاہے پورے پاکستان میں، وہ سندھ ہو، وہ اسلام آباد ہو، پنجاب ہو، لاہور ہو، جناب وہ KPK ہو، جا کے آپ چیک کر لیں، کوئٹہ ہو، یہ سب کچھ ایسا ہی جو میں کہہ رہا ہوں یہی ہے. آپ بھی تجربہ کریں. تو میں جناب گیا وہاں پہ، تو انہوں نے، تو ٹائم ایسا تھا کہ وہ جناب ایک دم اذان ہو گئی. تو جو ان کا وہ پین تھا نا، وہ جناب وہ داڑھی شریف اس نے جناب رکھی ہوئی ہے، اور وہ بڑا ایک ہٹا کٹا سا ایک دہشت گرد بیٹھا ان کے گیٹ کے اوپر. تو خیر انہوں نے، چونکہ میرا تو ان سے ٹائم تھا، وہ ڈائریکٹر صاحب سے، تو انہوں نے کہا جی ٹھیک آ جائیں اندر. تو جب وہ جو ہی ادھر سے وہ اذان ہوگی جناب، تو وہ جناب انہوں نے کہا کہ جی میں سر جی جا رہا جی جمعہ پڑھن. کہ یار اچھا، چلا گیا وہ. اب میں اندر گیا ہوں، تو وہ جناب اب وہ اٹھے، انہوں نے مجھے خیر پانی شانی پلایا، اور وہ ڈائریکٹر صاحب کی بات کر رہا ہوں میں. تو مجھے وہ بڑا، میرے سے انہوں نے بہت گلا کیا. یہ بتا رہا ہوں جب یوسف رضا گیلانی تھا پرائم منسٹر، اس کے بعد کئی آئے اور کئی گئے، وہ تو بیچارہ پھر جیل بھی گیا. اب بات آگے سن لیں کیسی ہے. اس نے کہا جناب پرویز روشن صاحب دھیان سے بات سنیں، ہمارے ساتھ ہوتا کیا ہے. اب یہ اندازہ کر لیں کہ وہ پرنسپل کو، جو وہ سٹاف تھی نا، تو اس کا وہ ڈائریکٹر تھا. اس ہر ڈائریکٹر، جو ڈائریکٹر ہوتا ہے نا، ڈائریکٹوریٹ لیٹر، ہر چیز، وہ حتیٰ کہ جو وزراء کے حلف اٹھاتے ہیں وہ وہاں پہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں، یعنی کہ ان کے حکم وہ بھی وہ کمپوز کرتے تھے، وہ لکھتے تھے، یعنی ان کے سائنوں سے وہ جاری ہوتے تھے. یعنی اتنے اہم عہدے پر وہ بیٹھا ہوا تھا بندہ. لیکن انہوں نے کہا جی جب تک یہ بندہ اب آئے گا نہیں، ہم چائے نہیں پی سکتے. اور وہ جان بوجھ کے 10-15 منٹ کے بعد
यानी कि टाइम ज़्यादा वो जब गया जिस काम से, अजान पढ़ने या वो जुमा पढ़ने या अपनी वो जो भी परफॉर्म करने गया वो, और वो बिल्कुल वो सही उनके मुताबिक चूँकि उनकी रूटीन थी, और वो लेट आया। और जब वो आया तो उसने ये कहा जी नहीं, आज वो वहाँ मौलवी साहब ने ये एक खुतबा दिया है कि ये यहूदा नसारा जो है ना जी, और वो सब ने कह रहा है हमारे, ये नहीं कि छुप के या कोई इधर वो जी ये हमारे तो ये तो वाजिबुल कत्ल हैं जी। अब वो बताएं वहाँ पे, हम तो हक्के बक्के रह गए। कहते जी कुरान में लिखा है, तो मैं आपको चाय कैसे पिला सकता, मैं कैसे आप हाथ, आपको मेरे तो हाथ बलीद हो जाएंगे। ये आप तजर्बा कर लीजिए, मैं नहीं कह रहा, आज भी पता कर लें। ये जो एक ड्रामेबाजी हो रही ना, नौसरबाजी, ये चर्चों के अंदर मस्जिदों के अंदर जो वो जी रफ्तारियाँ कर रहे हैं, तो ये कर रहे हैं, ये भी सब हमें पता है कि ये क्या हो रहा है। लेकिन ये बात ज़रा मालूम कर रहे हैं, और इनके साथ कर क्या रहे हैं। ये है सदर पाकिस्तान के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है, क्रिश्चनों के लिए तो है ही है। सदर पाकिस्तान इस बात का नोटिस लें कि जो क्रिश्चियन लोग हैं, जो एम्प्लॉइज़ हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, उनके साथ क्या, जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, कितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं बड़ी छोटी, उनके अंदर जो एम्प्लॉई हैं उनके साथ क्या असर किया जा रहा है, उनके साथ उनको चाय में खाने पीने में क्या प्रॉब्लम। ये तो एक डिस्क्रिमिनेशन थी ना। लेकिन जो दूसरी हो रही है कि ना ही उनको प्रमोट किया जाता है, ना ही, बल्कि उनको नीचे लाया जाता है कि यार, और जो जूनियर लोग आते हैं पीछे से उनको प्रमोट कर दिया जाता है। ये आप कन्फर्म करें ऐसा हो रहा है या नहीं। ये मैं किसी का दुश्मन नहीं ना, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, हम भलाई चाहते हैं, हम लोगों की भलाई चाहते हैं, और हक बात, सच बात, और जो हकूक़ हैं आईने पाकिस्तान ने दे रखे हैं पाकिस्तानियों को, उनकी बात करते हैं। ऐसे पाकिस्तान 73 के आइन के मुताबिक तो किसी के पास है नहीं ना मसावी हकूक़, वो तो बात ही ख़त्म होगी। लेकिन जितना तक वो दे सकते हैं उनको भी हम ये बताना चाहते हैं। सदर पाकिस्तान से, वज़ीर आज़म से, मियाँ शहबाज शरीफ साहब से, स्पीकर कौमी असम्बली से, और तमाम उन एजेंसियों से, अदारों से मेरी दरख्वास्त है, इस्टेब्लिशमेंट से, कि खुदारा इस मसले पे गौर करें और समझें कि यार ये किस तरह इस मसले पर कंट्रोल किया जा सकता है। हम बोलते रहेंगे, आप सुनते रहें, और सच की बात हम आपको बताते रहेंगे। देखते रहिए DGA BKK 2020, और परवेज़ रोशन को दीजिए इजाज़त। गॉड ब्लेस यू ऑल। थैंक यू वेरी मच।